जी नाज़रीन, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। बात हो रही थी करप्शन पे। करप्शन को तो सब जानते हैं, इसका हल क्या है? क्योंकि पाकिस्तानी मईशत इस वक्त तबाही के दहाने पे पहुंच चुकी है। हुकूमती खर्चे 9% हैं और जो अखराजात हैं हमारे पास, तो वो तो बिल्कुल पैसा हुकूमत के पास खजाने में है ही नहीं। इसका हल क्या है? करप्शन कैसे खत्म हो सकती है? एजेंडा तो सब दे रहे हैं, कोई कह रहा है कि 45 दिन हमने आपको दे दिया, अल्टीमेटम दे दिया, ये कर दिया, वो कर दिया। करप्शन को खत्म कैसे किया जा सकता है? असमा, ये जो हुकूमत शुरू से लेकर आज तक बारहा अपने हमारे इत्यादियों ने GOI NP इनके हमने कहा था कि ये जो इदारों के सरबराह हैं, ये आपके मिनिस्टरों में जो मिनिस्टर करप्शन कर रहे हैं, आपके रिश्तेदारों में लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात हैं के नाम लिया जा रहा है हज मिनिस्ट्री में। सॉरी, आपकी ऑडियो कुछ ठीक नहीं जा रही है। ऑडियो जरा ठीक करते हैं, हम फैसलाबाद भी जाके जरा बात करते हैं, वो ठीक करते हैं आपकी ऑडियो। आबिद शेर अली साहब, आपसे मैं जानने की कोशिश करूंगी कि जो करप्शन के हल की हम बात कर रहे हैं कि इसका सोल्यूशन क्या है? आए दिन इतने बड़े बड़े केसेस जो है सामने आ रहे हैं। जी, मैं आपको एक इसका सोल्यूशन बताता हूं। जैसे इंडिया की पब्लिक अकाउंट कमेटी ने, उनके पास इतनी पावर है, उन्होंने इंडियन आर्मी चीफ को वहां पर समन किया है। इसको कहते हैं पार्लियामेंट, इसको कहते हैं जमहूरियत, इसको कहते हैं करप्शन के से आजाद रियासत। ये नहीं है कि हमने पार्लियामेंट्री कमेटी ने रॉयल पाम के अगेंस्ट अरबों रुपए का उनको डिफॉल्टर करार दे दिया, वो करप्शन का केस लाए। और उसी जब वो चेयरमैन भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नदीम अफजल चंद साहब थे और उसी से अगले दिन अफसोस के साथ प्राइम मिनिस्टर साहब के बेटे का वलीमा उसी रॉयल पाम पे हो रहा है, जिसपे पार्लियामेंट्री पार्टी की कमेटी अपनी रिपोर्ट पेश कर रही है। जब इस तरह के अमाल होंगे, इस तरह की आप चीजें करेंगे, तो फिर आसमा किसको अकाउंटेबिलिटी कहेंगे? वो एक तरफ इंडिया आपके साथ बैठा हुआ है, उनका आर्मी चीफ पब्लिक अकाउंट कमेटी में आ रहा है। आप जब प्राइम मिनिस्टर यहां पे बात करता है तो उनको आप मुल्क से दरबदर करते हैं या उनको सजाए मौत दे देते हैं। ये क्रॉस द बोर्ड जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने अकाउंटेबिलिटी का बिल कौमी असेंबली में लाए हुए हैं, जिसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है। हम कहते हैं कि वो अकाउंटेबिलिटी बिल को लाया जाए, पास किया जाए। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि आसमा जो भी करप्शन करेगा, चाहे वो किसी भी डिपार्टमेंट से हो, चाहे वो फौजी जर्नैल हो, चाहे वो सियासतदान हो, चाहे वो सदर पाकिस्तान हो, फिर जो मर्जी भी हो, फिर क्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी भी होगी, उसके खिलाफ सजाएं भी होंगी। फिर लोग हमारे पे उंगलियां नहीं उठाएंगे। जी, बिल्कुल उठाते हैं कि सुप्रीम कोर्ट में रोजाना सियासतदानों की तस्दील होती है कि सियासतदान ही है जो भी इस करप्शन में इन्वॉल्व है, तो खुदारा आप ही होश के नाखून ले लें। अच्छा, शेर अली साहब, आपके पास है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की जो चेयरमैनशिप है निसार अली साहब के पास, तो वो क्यों नहीं बुलाते जर्नैलों को? कई बार साहब ने रिपोर्ट किया और गुफ्तगू में भी कहा कि जी जर्नैलों के नाम पे सब खामोश हो जाते हैं। ये चौधरी निसार अली साहब की कमेटी को देख लें, उन्होंने सैकड़ों केसेस ऐसे कितने जर्नैलों को समन किया, चले कितने जर्नैलों को उन्होंने बुलाया, एक पूरी बुक उन्होंने बनाकर कौमी असेंबली में पेश की है, जो पाकिस्तान की हिस्ट्री में आज तक नहीं हुआ। पब्लिक अकाउंट कमेटी ने नहीं, उन्होंने कितने जर्नैलों को बुलाया? आपने इंडिया की मिसाल दी मुझे। देखें, इम्प्लीमेंटेशन करना कितने जर्नैलों को बुलाया का काम है। ये वफाकी हुकूमत ने ये इम्प्लीमेंट करना है कि कौन, जब अदनान ख्वाजा जैसे करप्ट लोगों को मसले का हल क्या है? जब आप अदनान ख्वाजा जैसे लोगों को 34-35 करोड़ रुपया लेकर अदारों का सरबराह बनाएंगे, जब आप गलत लोगों को हेड ऑफ द स्टेट डिपार्टमेंट बनाएंगे, तो फिर कैसे आप करप्शन खत्म कर लेंगे? बिल्कुल, मैं बोली आपकी जमात ने भी स्टैंड लिया, आपकी जमात ने भी करप्शन के खिलाफ आपके स्टैंड लिया, लेकिन आप पे भी बड़े अच्छे खासे इल्जामात लग रहे हैं, काकड़ साहब पे, मौलाना साहब पे, और आपके मौलाना साहब कहते हैं अगर हमारे खिलाफ आपने चार्जेस लगाए तो हम सबको निचोड़ के रख देंगे। ये क्या? ये बिल्कुल जो मौलाना का मकसद ये नहीं था। हम करप्शन खत्म करने के हक में, और हम समझते हैं कि शफाफ इदारा बनाया जाए और नए मुतनाज़ इदारा है, उसमें एक शफाफ इदारा, उसमें तबाह पार्टियों को जो ईमानदार लोग हैं उनको बिठाया जाए। बल्कि मैं कभी कभी कहता हूं कि अगर हमारे पास ये भी कासाली है कि अगर ऐसे लोग नहीं है कुपेरा में अक़वाम मुत्तहिदा जैसा बेनज़ीर का केस अक़वाम मुत्तहिदा दी गई, उसमें भी तो अच्छे खासे करोड़ों डॉलर लगे थे, पैसे लगे थे। दूसरी बात यह है कि जब इस मुल्क में इदारों के सरबराह करप्ट होंगे, स्टील मिल है, PIA है, यूनिटी स्टोर है, रेलवे है, तो जब वो करप्शन करेंगे 3 साल में कई दफा इनको नोटिफाई भी किया गया वजीर आज़म सदर को ये करप्शन हो रही है, वो इसका नोटिस नहीं लेते। मैं समझता हूं कि असमा यहां तबाही है। हज मिनिस्ट्री जैसे एक इदारा, और हमने जमीयत उलमा इस्लाम ने हमारे एक सवाती के महकमे में मैं चैलेंज करता हूं, साइंस टेक्नोलॉजी में अगर 1 रुपए का करप्शन किसी ने साबित किया तो हम जिम्मेदार है। वो गया अदलिया में
کہ کاظمی کے کرپشن بھی ثابت کروں گا. وزیر اعظم نے ایک ہی اس میں تلوار میں دونوں کو تباہ کیا. میں سمجھتا ہوں کہ اس کے لیے جیسا کہ ہمارے نون والے نے کہا, حافظ صاحب نے, کہ اگر ہم وہ کہتے ہیں کہ جنرل کو حکومت بلائے, میں سمجھتا ہوں کہ اگر کرپشن ممبر آف پارلیمنٹ کرتے ہیں, اگر بیوروکریسی کرتے ہیں, جنرل بھی کرتے ہیں, ان کا کیوں احتساب نہیں ہوتا ہے؟ ہم کیوں ڈرتے ہیں ان سے؟ ہم سب اکٹھے ہو کر سب کا احتساب کریں. اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر احتساب نہیں کیا گیا, یہ جو کرپشن کا ایشو ہے پاکستان کا امیج بہت خراب ہے. معیشت تو آپ کی تباہی کے دہانے پہ اور یہ جو ایف بی آر کا چیئرمین کا جیسا ہمارے $1,000 کی تو یہ تو ایک فائنینشل کرائسس اس نے اظہار کیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہاں مہنگائی اس حد تک بڑھی ہے اور بے روزگاری ہے اور کرپشن میں اربوں روپے لوگوں کے جیبوں میں جا رہی ہے. یہ ملک تباہ ہو رہی ہے اگر ہم نے اس پر ایکشن نہیں لیا. اور جمعیت علماء اسلام نے اس لیے چھوڑا کہ یہ حکومت ناکام ہے. اگر ان کے پاس فگر نہیں تھے 9-0 کے بجائے, اس کو یہ ڈیسیجن لینا چاہیے تھا کہ میں وڈرا کرتا ہوں اور میں ریزائن کرتا ہوں, کیونکہ کرپشن مجھ سے قابو نہیں ہوتا. کرپشن قابو نہیں ہو رہی, لیکن یہاں تو ہم دیکھ رہے ہیں نا بالکل بچانے کے چکروں میں سب ایک دوسرے کو بچانے کے چکروں میں. یہ پیپلز پارٹی کی ناکام ترین حکومت پیپلز پارٹی ہے, یہ کچھ نہیں کر سکتی ہے. میں ابھی بھی کہتا ہوں ابھی بھی کہتا ہوں کہ ان کو انجیکشن امکیون میں لگا دیا, لیکن انجیکشن لگا دیا, اب تک وہ حکومت کو ساتھ نہیں دے رہے. بلوچ صاحب آپ کے اتحادی تھے اور وہ ابھی بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ آپ کی حکومت ناکام ہو چکی ہے, لیکن معیشت کا ہم ذکر کرتے ہیں, معیشت تو ختم ہو چکی ہے اس وقت. بالکل بات یہ ہے کہ بلودی صاحب نے جو بات کی وہ اس کی اپنی جو ہے نا سوچ ہے, اس کی اپنے جو ہے نا خیالات ہیں. لیکن میں ایک بات, آپ نے جو آج کی جو ایجنڈا رکھا ہے, دیکھو ہر شخص, آپ بھی فرما رہی ہیں, میں بھی کہہ رہا ہوں, میرے دوست بھی سب کہہ رہے ہیں کہ کرپشن کرپشن کرپشن. اس بات پر تو سب ایگری ہیں کہ کہ کرپشن آج سے نہیں بلکہ کتنے سالوں سے ہر حکومت میں یہ وبا پھیلتی جا رہی ہے. اب بات بیسیکلی یہ ہے کہ جس طرح آپ نے شروع میں ایک بات کی کہ اس کو کیسے روکا جائے, اس کو اب اس کے لیے کس قسم کے وہ کون سے سٹیپس لیے جائیں, وہ کون سا ایک فارمولا بنایا جائے, وہ کون سا یعنی ہم ایک اسٹریٹجی بنائیں کہ کرپشن کو اگر ختم نہیں کر سکتے اس کو کم از کم تھوڑا سا کم تو کرایا جائے, اس ملک میں آہستہ آہستہ اس کو کم کرایا جائے. لیٹس سٹ آن اٹ ایک دوسرے پر, کہ میں پہلے بھی عرض کیا تھا آپ, لیکن ہم نے دیکھا نا وہ بات صرف یہ کہ بس بیٹھ جائیں بات کریں. میں نے کہا دیکھو بات یہ سوائے اس کے کہ جناب میں آپ کے لیڈروں پر بہتان لگاؤں, آپ میرے لیڈروں پر بہتان لگائیں, اس سے کرپشن ختم نہیں ہوگی. اس سے جو دوسرے سٹیک ہولڈرز ہیں, دوسرے جو انڈیموکریٹک فورسز ہیں, وہ ان چیزوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں. وہ مجھے اور آپ کو سیاستدانوں کو کبھی نہیں چھوڑتے کہ ہم ایک پالیسی بنائیں اور ایک ایسا لائن آف ایکشن لے لیں کہ جس سے ہم کرپشن کو ختم کرتے ہیں. ایک چھوٹی سی بات آپ کو ایک چھوٹی سی بات آپ میری سن لیں, اس کے بعد دیکھیں بات یہ ہے کہ ابھی آپ دیکھیں پیٹرول کی قیمت ہے. اچھا دوسرے یعنی جو ایسے چیزیں ہیں کہ جو آپ باہر سے درآمد کرتے, بات بیسیکلی یہ ہے کہ دیکھیں آپ جو سبسڈی دیتے ہیں, سبسڈی کا مطلب یہ کہ آپ ایک کھاتے کو بند کر کے کہیں اور سے نکال کے وہ پیسے آپ خرچ کر لیتے ہیں. تو آپ کو جو نا یہ چیزیں اب مجھے سلوشن نہیں بتایا آپ نے, حل نہیں بتایا. اچھا لوگوں کو چاہیے کہ آپ کو اگر پیٹرول کی قیمت بڑھ گئی تھی تو آپ آ کے بیٹھ جاتے, گورنمنٹ نے واپس لے لیا, گورنمنٹ نے واپس لینے کے, لیکن آپ بھی تو ہمیشہ عوام پہ بم گراتے ہیں نا, جو بھی بم ہوتا ہے عوام پہ گرتا ہے. ہم نے حکمرانوں پہ کبھی اس طرح کی بم گرتے نہیں دیکھے. گیلانی صاحب ہو, پریزیڈنٹ صاحب جو نا ان کو میری بیٹھ کے آپ کریں گے, ان سب کو بلا کے ایک سیمینار کریں اور اس کا سلوشن کیا, حل کیا ہے, حل پہ آئیں گے. مجھے کلوزنگ کرنی ہے, حل پہ آتے ہیں. کے پاس کوئی حل نہیں ہے. یہ جو حل بتا رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب بیٹھ جائیں, گیلانی صاحب بیٹھ جائیں, یہ تو پچھلے 10 سال 15 سال پرانے کے یہ حل ہیں, اب اس میں نہیں چلنے والی. ایک چیز جو میرا خیال ان کو کرنی چاہیے, ان کو ٹف ڈیسیژن لینے چاہیے, اور بدقسمتی سے گیلانی صاحب اس پوزیشن میں نہیں ہے. میں کہوں گا نہیں سر سن لینا سر, بات تو سن لیں, میں نے آپ کی سر غور سے سنی ہے سر. میں یہ کہہ رہا ہوں گیلانی صاحب سے ٹف ڈیسیژن نہیں لیا جاتا. ہی از دا ویکسٹ پرائم منسٹر ان دا ہسٹری آف دا کنٹری. وہ پولیٹیکلی بڑے اسٹرانگ ہوں گے, انہیں کوئی ایک چیز اگر آتی ہے گیلانی صاحب وہ پالیٹکس آتی ہے, اس کے علاوہ انہیں کچھ نہیں آتا. آپ کو جہاں بھی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ آپ کو آ کے آپ ملک کی اکانومی کے لیے ٹف ڈیسیژن لیں, آپ بھاگ جاتے ہیں اپنی حکومتیں بچانے کے لیے. دنیا بھر میں ایسے نہیں ہوتا. ایک تو آپ کو اپنا ہاؤسنگ آرڈر کرنا چاہیے, ان کا ہاؤسنگ آرڈر نہیں ہے, ان کے ہر وزیر پہ ان پہ کرپشن کے چارجز ہیں, ان پہ مسائل ہیں. جب تک پارلیمنٹ اور پولیٹیشین 2-3 کام نہیں کریں گے, ایک تو ٹیکس دینا شروع کریں خود, آپ ان کے ٹیکس ریٹرن اٹھا کے دیکھ لیں, کسی نے 6,000 کسی نے 10,000 کسی نے 7,000, اور جب تک اپنا ہاؤسنگ آرڈر اور پلس یہ ٹف ڈیسیژن لینا شروع کریں. ہر ایک کو خوش کرنے سے کام نہیں چلتا, اس کو بھی خوش کرو, اس کو بھی. میں سمجھتا ہوں کہ اگر وزیر اعظم صاحب بھائی سنیں صاحب, وزیر اعظم صاحب امریکہ کا نائب صدر جائے,
सरदारी अमेरिका जाए अपने हुकूमत को बचाने का भीख मांगे। बेहतर यह है कि जो करप्ट लोग हैं, इदारों के करप्ट लोग हैं, उनको चेंज किया। आखिरी बात आबिद शेर अली साहब, आखिरी बात हल पे हमारे थे, आखिरी बात आप क्या करेंगे? जितनी ये भी बड़े मिनिस्ट्री जनक हैं, लोग हैं, जिन पे फैसला corruption लोग के हैं, लेकिन charges आज के हैं, हालात आप देखें, उनको ये कोलेशन गवर्नमेंट है और हर काम तरफ करने से से एक रोक फैसला दिया उठाते जाए, हैं। जब तक हमें मुझे सुप्रीम अफसोस कोर्ट के से साथ फैसला कहना नहीं पड़ता है, आता आप शेरली साहब, मुझे समझ नहीं आ रही आप क्या हर बात एक है। चीज में शामिल काम होते करना हैं। चाहिए, इसाक डार आप साहब अपने हैं, मुजरा दूसरे पे हैं, के आप काम एक करने फैसले से के लिए बलोच साहब, शामिल आप उनको बात करने दें, बलोच साहब, उनकी आवाज बिल्कुल समझ नहीं आ रही। जिसमें आप खुद शामिल हैं, आप वो रिप्लाई करते हैं। आप तो इसकी आप मुखालफत अपने करने मुद्रा जाते हैं। को काम करने से रोकें, जिन जिन पर करप्शन के चार्जेस हैं, फिर लोगों को बताएं कि जो लोगों का इत्मीनान बहाल करें कि ये करप्शन के चार्जेस हैं, हमने उनको काम करने से रोक दिया जब तक सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन नहीं आ बिल्कुल, जाता। बहुत बहुत शुक्रिया, आप और लोगों को लगाएं, बहुत ताकि बहुत शुक्रिया आबिद शेर अली साहब, रोक क्लास्टर साहब, बलीदी साहब और बलोच साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बात हुई करप्शन के हवाले से और आखिरी बात पे यही कंसेंसस था कि जो करप्ट वुज़रा है उनको फारिग किया जाए, हुकूमत इस पे क्विक एक्शन ले और एक तजवीज आई कि मिल बैठकर, लेकिन लगता कुछ ऐसा ही है कि मिल बैठने में ही 5 साल गुजर जाएंगे और ये करप्शन जो है हमारे माशरे को खा जाएगी और मईशत ऑलरेडी तबाही के दिहाने पे पहुंच चुकी है। इसके साथ ही इन सेशन से आसमा चौधरी को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।